इमरान खान ने बात कहाँ से शुरू की, और ये बहुत ज़रूरी है, आप इसको नोट कर लें। उन्होंने कहा अब जो दरवाजे हैं हमारे सारे बंद कर दिए गए हैं, जमहूरियत के, शफाफ इलेक्शन के जैसे संबरियाल में हुआ है, और इंसाफ के। उन्होंने कहा हमारे सारे दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। आज जो कुछ हो रहा है ये कोई ये नहीं है कि अब सोच रहे हैं कि क्या करना है। उन्होंने कहा ये सारा कुछ लंदन प्लान का एक हिस्सा है। इस लंदन प्लान में तीन शख्सियात बिल्कुल शामिल थी, जंगल के बादशाह, इलेक्शन कमिश्नर वो जो सिकंदर सुल्तान, और काजी फायज ईसा। ये वहाँ से शुरू हुआ है। ये तकरीबन 3-3.5 साल से इसको वहाँ प्लान बना था। उसी के तहत 9 मई हुआ था। 9 मई इसलिए कराया गया था, 9 मई इसलिए कराया गया था ताकि उसको बहाना बनाकर इमरान खान और पीटीआई को मुकम्मल तौर पे क्रश कर दिया जाए। उन्होंने इसके ऊपर बड़ी मेहनत की। उमर बंदयाल ने जब कहा कि जब असेंबलीज डिसॉल्व हुई कि आप 3 महीने में इलेक्शन कराएं, जो चीफ जस्टिस के ऑर्डर्स भी इम्प्लीमेंट नहीं हुए थे, जो कि पाकिस्तान की आईनी जो कहते हैं ना, जो उस पर आइन में लिखा हुआ कि 3 महीने में इलेक्शन कराने हैं, उन्होंने उस अगले महीने इस तरह इस्तेमाल किए कि पीटीआई के लोगों को उठाया गया, उनको किसी को इलेक्शन में धमकियाँ दी गई, 10,000 लोगों को जेलों में डाला गया। अब जब उनको तसल्ली हो गई कि पीटीआई बिल्कुल क्रश हो गया, उन्होंने 8 फरवरी में इलेक्शन करवा दिया। जब 8 फरवरी में इलेक्शन हुआ, 8 फरवरी की शाम को इनकलाब आ गया पाकिस्तान में। ये इसके लिए किसी की तैयारी नहीं थी, जितनी मेहनत की गई थी उसके लिए बिल्कुल तैयारी नहीं थी। 9 फरवरी को एक और इनकलाब आया। उस इनकलाब में ऐसी धांधली हुई कि कभी मेरे ख्याल में दुनिया की तारीख में नहीं देखी गई। उस धांधली में इन्होंने रात को 17 सीटों वालों को पूरा का पूरा हुकूमत पकड़ा दी। अब उनका ख्याल था हुकूमत चल जाएगी, इमरान खान को जेल में रखेंगे, फिर सबको डरा भी दिया है। अब उसके ऊपर ये चलते गए, लेकिन फिर वक्त आ गया काजी फायज ईसा का जाने का और सिकंदर सुल्तान का जाने का वक्त आ गया। जब इन दोनों का वक्त आया जाने के लिए, तो उस वक्त इमरान खान को 3 हफ्ते के लिए जेल में बंद कर दिया गया। हम बहनों को भी जेल में डाल दिया गया 3 हफ्ते के लिए, कि कहीं डर के मारे कि उनका कोई पैगाम ना लेकर आ जाएं। उस दौरानिए में जिस वक्त इमरान खान को 3 हफ्ते के लिए बंद किया था, इन्होंने 26वीं तरमीम लेकर आए। उस तरमीम में काजी फायज ईसा के जान चले गए, और उसकी जगह इन्होंने कई, इमरान खान कहते हैं, काजी फायज ईसा पैदा कर दिए। और इलेक्शन कमिश्नर जो आईनी तरीके से उनका वक्त ख़त्म हो चुका है, अभी तक गैर आईनी तरीके से इलेक्शन कमिश्नर अपनी गद्दी पे बैठे हैं। क्यों बैठे हैं? क्योंकि अगर वो चले जाएं तो बाकी इलेक्शन कौन संभालेगा, और अगर एक नया इलेक्शन कमिश्नर लाते हैं वो ला ही नहीं सकते जब तक अपोजिशन को साथ बैठा के ये मशावरत करके तब तक सिलेक्ट ना करें। अगर अपोजिशन नहीं मानती है, नया इलेक्शन कमिश्नर नहीं आ सकता। तो गैर आईनी तरीके से एक इलेक्शन कमिश्नर बैठा हुआ है, सिकंदर सुल्तान। उसका नतीजा आप संबरियाल के इलेक्शन में देख लें। वहाँ पे उन्होंने कहा कि भरपूर तरीके से इनको शिकस्त हुई है। अगर वो शिकस्त कबूल कर लेते, और उन्होंने खुल के धांधली की है, क्योंकि अगर शिकस्त कबूल कर लेते तो 8 फरवरी का इलेक्शन भी, जिसमें जहाँ धांधली हुई थी, उसका भी इकरार इस इलेक्शन कमिश्नर को करना पड़ता। इसीलिए इन्होंने जो ये वाला संबरियाल के इलेक्शन में उन्होंने बगैर किसी डर, बगैर किसी मतलब छुप के भी नहीं किया, उन्होंने खुल के धांधली किया। क्योंकि आगे जो कोर्ट्स बैठे हुए हैं उनके अंदर कौन बैठा हुआ है? कई काजी फायज ईसा हैं। इमरान खान की पिटीशन सुनी नहीं गई अल-कादिर की, जब तक 26वीं तरमीम नहीं आई, और उनकी जगह उन्होंने ख़ास सेलेक्ट करके जजेस नहीं बैठा दिए 26वीं तरमीम के तहत।
تو اس لیے عمران خان کہہ رہے ہیں کیونکہ سارے دروازے بند ہو چکے ہیں، اب میں جیل سے میں جو تحریک کا آغاز کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں جیل سے اس تحریک کو خود لیڈ کروں گا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب تک آپ کی حقیقی جمہوریت نہیں ہوگی آپ کو حقیقی آزادی نہیں مل سکتی۔ اس لیے سب کو مل کر اس ظلم کے نظام کے خلاف کھڑے ہونا ہے، آپ نے اپنی حقیقی آزادی کے لیے کھڑے ہونا ہے۔ آپ کا ووٹ سب کا، جو جب ووٹ چوری ہوتا ہے وہ عمران خان کا ووٹ چوری نہیں ہوا، وہ چوری آپ کا ہوا ہے۔ وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی کیا حیثیت ہے۔ ان کا خوف عمران خان سے نہیں ہے، ان کا خوف آپ لوگوں سے ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ آپ اپنی آواز بلند کریں، آپ فیصلے کریں اس ملک کی مستقبل کے لیے۔ آپ نوجوان نسل ہیں، آپ آگے چل کے فیصلہ نہ کریں، یا آپ کی آواز دبائی جا رہی ہے۔ اس لیے آپ کو اپنی حقیقی آزادی کے لیے خود کھڑے ہونا پڑے گا، کوئی آپ کو پلیٹ پہ نہیں رکھ کے دے گا۔ یہ عمران خان کئی دفعہ کہہ چکے ہیں۔ اس لیے کیونکہ سارے دروازے بند ہو گئے، آزادی کی تحریک، جمہوریت کے لیے تحریک، انصاف کے لیے تحریک، ہمیشہ یاد رکھیں عمران خان نے جو ہر دفعہ آپ کا میڈیا میں آج کل چل رہا ہے، آج جب عمران خان کہتے ہیں جب پریشر پڑتا ہے تو میرے پاس یہ ڈیلیں بھیج دیتے ہیں، لیکن ایک ہی ڈیل بھیجی ہے ہمیشہ سے، آپ منہ بند رکھیں، آپ بولیں نا 2 سال، آپ 9 مئی کے لیے معافی مانگ لیں، جس پہ عمران خان نے آج پھر دہرایا کہ جب یہ 3 چیزیں مجھے کہتے ہیں، اور عمران خان باری باری کہتے ہیں کہ CCTV فوٹیج جس نے چرائی ہے انہوں نے، وہ ذمہ دار ہیں سلیکشن کے۔ اب ہزاروں لوگ ہمارے سمیت ان کیسز کے اندر ہیں۔ آپ مجھے بتائیں اگر ہم مجرم ہیں سارے ہزاروں لوگ، تو آپ اس کا پروف، اگر آپ کو یقین ہے کہ ہم لوگوں نے 9 مئی میں یہ چیزیں کی ہیں تو لائیں CCTV فوٹیج دکھا کر بتائیں کہ ہم یہ لوگ ذمہ دار ہیں۔ تو CCTV فوٹیج کیوں اٹھائی گئی ان علاقوں سے جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جلاؤ گھرا ہوا ہے؟ وہ کون چھپاتا ہے؟ اگر آپ مجرم ہیں تو سب سے پہلے تو وہ آئیں گے آپ کے پاس اور کہیں گے کہ یہ دیکھیں، یہ ان کا پروف ہے کہ ان لوگوں نے کیا ظلم کیا ہے۔ تو اس لیے 9 مئی جو ہے وہ جن کے پاس CCTV فوٹیج ہے وہ دکھا دیں۔ وہ عمران خان کو جو میسج بھیجتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ CCTV فوٹیج کی بات نہ کریں، جو سزائیں دی گئی اس کو قبول کر لیں۔ آپ کیا، یہ عمران خان سے جو ریکویسٹ بھیجی جا رہی ہیں 9 مئی کو قبول کریں، آپ اس جمہوریت کے سسٹم کو قبول کریں، آپ چپ بیٹھ جائیں، آپ احتجاج نہ کریں، تو آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ جب آپ ایک ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں آپ کہتے ہیں عمران خان فلیکسیبل ہو؟ عمران خان کیا آپ کے حقائق جو جن کے لیے عمران خان جیل بیٹھے ہیں کیا وہ سارے چھوڑ دیں؟ رول آف لا کے لیے عمران خان نہ کھڑے ہوں؟ آپ لوگوں کا جو ووٹ چوری ہے اس کے لیے نہ کھڑے ہوں؟ آپ چاہتے ہیں کہ عمران خان جو ظلم ہوا ہے اس کے لیے نہ کھڑے ہوں؟ تو یہ ساری چیزیں اگر آپ کہتے ہیں عمران خان یہ قبول کر لے 9 مئی کے لیے معافی مانگ کے کہ ہاں ان لوگوں نے کیا، CCTV فوٹیج کے بغیر کر لیں۔ عمران خان، پھر سے میں آپ کو بتا رہی ہوں، جب سارے دروازے بند کر دیے گئے ہیں عمران خان نے آج کلیئر میسج بھیجا ہے کہ میں اس تحریک کا، آزادی، حقیقی آزادی کی تحریک کا، میں اس کو لیڈ کروں گا جیل سے۔ یہ ان کا بہت اہم پیغام ہے، آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ وہ اب معاملے کس طرف جا رہے ہیں۔